जनाब मोस्ट डिमांडिंग रोमांटिक और बहुत ही प्यारी एपिसोड 16 के साथ मैं आ चुकी हूँ जी। तो हातिब करने वाला है आज उमायमा को प्रपोज और पारस और शानी का भी बहुत मज़े का सीन है। इसके अलावा आप देखेंगे पैरासाइट की मुहाफिज की एक धमाकेदार झलक। तो जल्दी से चलते हैं, लेट्स स्टार्ट। आपको पता है ना, परीसा आंटी मेरी मुंह बोली मम्मी भी हैं तो कुछ छुपा नहीं सकता, और वैसे भी दाल में कुछ काला नजर आया तो कह दिया ना। इब्राहिम से हिसाब तो लिया, पर हातिब उसकी नायाब सोच सुनकर सख्ती से होंठ बेच गया। तुम्हें मेरे हाथों मरने की बहुत तलब हो रही है क्या इब्राहिम अफंदी? शोलाबाज आंखों में सर्द महरी भरे आम से लहजे में सवाल आया, पर आगे से इब्राहिम अफंदी जैसे अच्छे भले आदमी की आंखें पिटपिटाने पर हातिब के गुस्से की बैंड बजी। खैर माफ़ किया, बैठो तुमसे बात करनी है। हातिब के फ़ौरन से संजीदा होने पर इब्राहिम भी सारी गैर संजीदगी तर्क करता काउच पर बैठा। हातिब ने अपना फ़ोन स्क्रॉल करे वहाँ एक तस्वीर इब्राहिम की तरफ बढ़ाई। ये कौन है सर? इब्राहिम ने फ़ोन स्क्रीन पर दिखाई देते अच्छे हाथ से तगड़े 40 साल के आदमी को देखकर बेचैनी से पूछा। मिसबा मंसूर। इस आदमी के बारे हर छोटी से छोटी डिटेल चाहिए, और इसकी ज़मानत भी। इब्राहिम ने झटके से नज़र स्क्रीन से हटाकर किसी सोच में डूबे हातिब पर डाली और उठ खड़ा हुआ। क्या ये जेल में है, और है कौन सर? इब्राहिम के पेट के अंदर तजस्सुस के मारे बल पड़े। तुमसे जितना कहा पहले वो करो इब्राहिम, मैं शिपमेंट की तैयारी देखने जा रहा हूँ, तुम अभी से इस काम लगो, समझे? काबिल के कड़े तेवर तकते इब्राहिम ने फौरन सर हिलाया और हातिब के फ़ोन से वो पिक्चर अपने व्हाट्सएप पर इरसाल करते ही इजाज़त लिए निकला। तभी आगे से सुहाना को देखकर इब्राहिम रुका। क्या वो अच्छे मूड में है? सुहाना ने हिचकिचाते दरियाफ्त किया। नॉर्मल है, तुम अपनी किस्मत आजमा सकती हो, वो सरसरी से अंदाज में जवाब दिए पास से गुजरने लगा। तभी सुहाना ने बेइरादा उसकी कलाई अपने हाथ में दबाते रोका। इब्राहिम ने एक नज़र सुहाना की आंखों और फिर झुकाकर दूसरी उसके हाथ में दबी अपनी कलाई पर, जो पूरी तरह जकड़ी भी ना जा सकी, पर डाली। और तुम्हारा मूड? सुहाना के सवाल पर इब्राहिम ने फिर से नज़र इस लड़की की आंखों में तैरती फिक्र पर डाली। मेरे मूड को हर आप जानती हो क्या करता है? तुम्हारा मुझे किसी भी तरह छूना, आग की तरह जलने लगता हूँ। तुम मेरे दिल की मजबूती परखते थकी नहीं, कब इसकी जान बख्शोगी? हफ की अमेज अंदाज में इब्राहिम ने अपनी कलाई झटके से सुहाना के हाथ से झटकी, जो ऐसे जवाब पर मुतासिर कुन मुस्कुराई। मैं उसकी जान तब बख्शूंगी जब तुम किसी मुस्तहिक को अपना दिल थमाओगे। जाने से पहले तुम्हारे लिए कोई लड़की ढूंढूं? इब्राहिम ने बस जाने के जिक्र पर सुहाना की डूबी आंखें देखी, जिसे अभी फारिस की मौत का बहुत बड़ा दुख सहना था। कहाँ जाना है तुम्हें? सीने में पड़ा इब्राहिम अफंदी का दिल कांप उठा। बहुत दूर, जहाँ से चाहकर भी कोई मुझ तक ना पहुंच पाएगा। चलो जल्दी से अपनी डिमांड बताओ, कैसी लड़की चाहते हो? वो मुसलसल कर्ब से मुस्कुराती इब्राहिम के हौसले के रेशे बिखेरने पर तुली थी, जो अपने अंदर उठते तूफान को आज खुद भी महारत से दबा गया। भले इस बार दिल ही क्यों ना फट जाता। अपनी जैसी ढूंढ कर दो, उसी लम्हे उसे अपना लूंगा। याद रहे, 1% भी वो तुमसे मुख्तलिफ हुई तो रद्द है। इब्राहिम ने इनकार का मुतबादिल बहुत जानलेवा ढूंढा। वो फिर से उसकी राह में हायल हुई। मेरे जैसी मार देगी? वो परेशान थी। इब्राहिम को तकलीफ होने का ख्याल भी दिल पर भारी था। मेरे जैसा इसके अलावा मर जाएगा। तुम जाओ जहाँ जाना है, मुझे कोई जल्दी नहीं। जब दुनिया सारी घूम कर वापस आओगी, फिर हम इस पर बात कर लेंगे। हैव अ गुड इवनिंग मिस सुहाना मुकदाम। अजनबियत की ये कशिश सुहाना के अंदर बाहर से जकड़ लेती थी। इस बार वो गया तो सुहाना बस उसका हाथ पकड़ने का सोचती ही रह गई। इसे कैसे बताऊं मैं वापस नहीं आऊंगी? वो दुख से खुद कलामी करती हातिब के रूम की तरफ बढ़ी, जहां वो ब्लैक पेंट के साथ ब्लैक ही शर्ट पहने कोई ब्लैक के अलावा ही जैकेट निकालता हुआ पलटा तो सुहाना को रूम में आता देखे जबड़े बेंच गया। फिलहाल मुझसे बात की कोशिश बेकार है सुहाना। मेरे सर में ऑलरेडी दर्द है। अगर आपने फिर से वो सब माफ़ी नामा शुरू किया तो कोई नस फट जाएगी। जब मैं बेहतर महसूस करूंगा माफ़ी के बारे सोचूंगा। वो अपने फ़ोन के साथ गाड़ी की चाबी उठाता कठोर बन गया। सुहाना की आंखों में सुरखाई गुली। भले मैं अंदर ही अंदर झुलस कर ख़त्म हो जाऊं। हातिब, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। मुझे बताओ, फारिस सच में ज़िंदा है ना? सुहाना को वो फारिस की मौत का भी नहीं बता सकता था। वो अपनी बहन से नाराज़ था, पर उसकी जान लेना हरगिज़ ना चाहता था। सुहाना, मेरी बर्दाश्त का इम्तिहान मत बने, हाथ जोड़ता हूँ। मुझे कुछ दिन आपकी खताओं को हज़म करने की मोहलत दें। वो सुहाना के आंसुओं को नज़रअंदाज करे मैट्रेस पर रखी क्लासी जैकेट उठाता कमरे से निकल गया, और सुहाना वहीं मैट्रेस का सहारा लिए बैठी। इसे किसी की माफ़ी मिलेगी? अभी तक तो दूर दूर तक आसार न थे। ये मेरे लॉकर की डिटेल्स हैं, वो यूएसबी वहीं है, तमाम वीडियोस डाटा भी वहीं मौजूद है।
लेकिन रोशानी, एक बार फिर सोच लो मेरा बच्चा। इस वक्त रोशानी और हाशिम रिजॉर्ट के कॉन्फ्रेंस रूम में मौजूद थे। वो यहाँ पारस से जुड़ी तमाम वीडियोस के साथ अपने इटली के वीज़े के लिए आई थी, जिसमें 4 से 5 दिन लगने थे। हाशिम ने उसके सुपुर्द अपने लॉकर की चाबी और कोड किया, पर वो अभी भी रोशानी के फैसले पर तजब्बुज़ का शिकार थे। मैं एक ही बार सोचती हूँ, बाबा की इटली में मौजूद टीम से रब्ता हो गया है मेरा। वो लोग सब खुद करेंगे, बस बाबा की जगह ठीक वक्त पर अब मुझे कमांड देनी होगी हमले की। पारस जब यहाँ से वापस कैलाब्रिया एंटर होंगे तो बहुत बड़ा अटैक होने वाला है इन पर, जिसकी तैयारी अभी से शुरू की जा चुकी है। आप जानते हैं ये मेरी हिफाजत का पहला टेस्ट है। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। रही बात इन वीडियोस क्लिप्स की, तो जब तक मैं पारस की तकलीफ़ नहीं देखूंगी, उनका मरहम कैसे बनूंगी हाशिम अंकल। मैं उनको आप सबके पास वापस लाने से पहले नहीं मरूंगी, ये मेरा वादा है आपसे। वो कुछ सुनने पर तैयार न थी। इसे हदायत बाबा ने अपने कैंप से रुखसत करते हुए एक स्पेशल सिम दी थी, जिसे इसने इसे अपने फ़ोन में एक्टिव किया। और वहीं से बाबा के सबसे खास साथी फरीदौन का सिक्योरिटी से जुड़ा पहला टास्क पैगाम मौसूल हुआ था। वो लोग इसे इटली मधु कर रहे थे, क्योंकि अहम मीटिंग थी जिसमें फारिस सुल्तान का बाकायदा रैंक उनकी बेटी रोशानी के सपुर्द किया जाना था, और ये सब वो पारस को बताए बिना करने वाली थी। 1 हफ्ते बाद वो इटली जाने वाली थी, 2 दिन के लिए। मरने की बात मत करो रोशाने, मैं तुम्हें और पारस को एक नॉर्मल ज़िंदगी गुजारते देखना चाहता हूँ। वो हाशिम मुकदाम के बचगाना ख्याल पर मुस्कुराती। आपने परीसा आंटी के साथ भी कुछ ऐसी ही लाइफ चाही थी हाशिम अंकल, लेकिन 17 साल से लाइफ तो है, पर आप जानते हैं नॉर्मल कुछ नहीं था। ना मेरी लाइफ आसान रही है। मुझे पारिस के साथ चंद लम्हे कभी कभी मिल जाएं, वही काफ़ी हैं। मेरा मकसद उनके साथ जीना नहीं, उनकी हिफाजत करते हुए उनके लिए जीना है। मैं ऐसी कोई नौबत आने नहीं दूंगी कि हम दोनों को भी कुछ कुर्बान करना पड़े। रुशाने के फैसले पर वो अंदर ही अंदर डर रहे थे। उनको लगा जैसे ये बच्ची इतनी बड़ी जिम्मेदारी नहीं उठा पाएगी। लेकिन अगर फारिस सुल्तान के बाद किसी में इटली के पैरासाइट की हिफाजत करने की हिम्मत थी, तो वो रुशाने ही थी। पहले तो तुम मुझे अंकल कहना बंद करो, और दूसरी बात, पारस को बताए बिना कभी कुछ मत करना रोशाने। वो उसके लिए डरे हुए थे। वो उठ खड़ी हुई, क्योंकि पहली फुर्सत में जाकर लॉकर से वो सारा डाटा अपने कब्जे में लेना था, और एक लैपटॉप की भी इसे बहुत ज़रूरत थी। उसके बाबा का अकाउंट अब इसी की मलकियत में था, जहाँ उसकी इटली तक पहुँचने तक के तमाम एक्सपेंसिव की रिच अमाउंट महफूज थी। इनको बताकर ही हिफाजत करूंगी। इसे हिफाजत नहीं, फिर एहसान कहा जाएगा। अब चिल करें हाशिम बाबा, मैंने ट्रेनिंग किसी इदारे से नहीं, बाबा जान से पाई है। मुझे असलहा चलाने से पहले उन्होंने ज़बान और हाथ चलाने सिखाए थे। कहें तो दो दो हाथ करके दिखाऊं। वो मुकाबिल की फिक्र चुटकी में मुस्कुराहट बना गई। हाशिम कुर्सी से उठकर अपनी नजर शेरनी के रूबरू आए। मुझे डर लग रहा है तुमसे। वो हाशिम उकदाम के सहम जाने पर मुस्कुराई। इटली पर कई साल हुकूमत करने वाला शैडो अगर मुझसे डर रहा है, तो मुझे ये बात मान लेनी चाहिए कि मैं किसी को भी डरा सकती हूँ। वो भला की मसरूर और मुतमईन थी। बाबा के जाने का दुख उनकी जल्द ही प्रोफेशनल जिम्मेदारी संभालने की खुशी ने कम कर दिया। पारस भी डर जाएगा, लेकिन तुमसे नहीं, तुम्हारे लिए। मुझसे वादा करो रोशाने, तुम उसके लिए, हम सब के लिए अपनी भी भरपूर हिफाजत करोगी। हाशिम मुकदाम फारिस के बाद उसका ये मजबूत हिस्सा खोने का तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। पारस ईसा मुगलानी को मेरी तकलीफ हरा सकती है हाशिम बाबा, और मैं उनकी हार होने कैसे दे सकती हूँ। आपको फिक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं। बस मेरे इटली तक 5 दिन के अंदर अंदर पहुँचने के प्रोसेस को ज़रा सिफारिश करके आसान और तेज़ करवा दें। और आगे भी आपसे छोटे मोटे फेवर्स ज़रूर लूँगी। यू नो ना, वी आर सीक्रेट पार्टनर्स नाउ। हाशिम ने आगे बढ़कर इस बहादुर दिल के टुकड़े को देखा और फखर से उसका माथा चूमा। इसे बाबा के लम्स की याद ने तड़पाया। ऊपर से वो महरूम हो चुकी है। ये ज़्यादा बड़ा खिसारा था। मैं कदम कदम पर तुम्हें फेवर्स देने को तैयार हूँ, और ज़िंदगी ने मौका दिया तो तुम तक आती मौत के आगे इस बाप का सीना हमेशा मौजूद रहेगा। तुम हमेशा सुरखरू रहो। तुम मेरे पारस का खोया सभी से लौटाओ, उसके सुकून समेत। लेकिन तुम दो एज अ हस्बैंड वाइफ एक दूसरे को प्रॉपर टाइम ज़रूर देना। वो बाबा की आखिरी बात पर नज़रें झुका सी गई। शायद बाबा से इसे ऐसी बेतकल्लुफ़ ताकीद की उम्मीद ना थी। ऐसा पॉसिबल नहीं होगा। मैं 1 वीक तक इटली जा रही हूँ, मे भी 2 दिन लगते हैं या पूरा मंथ, और पारस अभी मज़ीद 24-25 दिन ऑफ रहने वाले हैं। वो अफसरदा हुई, क्योंकि खुद भी जानती थी इसे सबके बीच जो परेशान करेगा वो लॉन्ग डिस्टेंस है। मैं तुम दो के लिए कुछ कर सकता हूँ। रोशाने ने मुस्कुराकर शरारत पर आमादा हाशिम मुकदाम को देखा। आप क्या करेंगे? वो मुतजस्सिस हुई। मैं तुम्हारे जाने से पहले तुम दो को अपना रिजॉर्ट पेश कर सकता हूँ, विद VIP प्रोटोकॉल। इसी बहाने इसे भी देख लूँगा।
اس سب میں جو ایک چیز روشانی کے دل کو جکڑ گئی وہ ہاشم اقدام کی جان لیوا حسرت تھی، اپنی ہی اولاد کو 17 سال بعد اپنے قریب دیکھنے کی۔ مل بھی لیجیے گا، کون سا وہ آپ کو پہچان لیں گے؟ وہ اداس سا مسکرائی، مطلب ڈن۔ وہ بچوں کی طرح خوش ہوئے۔ خوب سو وہ آمادہ ہوئی تو ہاشم نے اس کی جانب مشکور شفیق نظروں سے دیکھتے اپنی نم ہوتی آنکھیں چرا کر رگڑی۔ وہ لمحہ سوچ سے بھرا تھا۔ اب میں نکلتی ہوں، مجھے کچھ چیزیں خریدنی ہیں اور پھر راہل کو رات ایئرپورٹ ڈراپ بھی کرنا ہے۔ وہ میرے ہی گھر سٹے کرے گا کراچی، سو آپ اس کے لیے بالکل بے فکر ہو جائیں۔ روشانی نے اپنا بیگ اٹھاتے بتایا، یہ تو زبردست ہو جائے گا۔ اپنے بالاج بابا کو بتا دینا کہ آہل کو کچھ ہیلتھ ایشوز بھی ہیں۔ ہاشم اقدام کو ابھی بھی آہل کے کراچی جانے پر بہت پریشانی تھی۔ جی مجھے آہل نے خود بھی بتایا تھا، بے فکر رہیں، اسے وہاں کوئی تکلیف نہیں ہوگی، ڈنر پر ملتے ہیں۔ وہ ہاشم اقدام کی ساری فکریں سمیٹے ان سے اجازت لیتی میز پر رکھی کی اٹھا کر کانفرنس روم سے نکل گئی تو ہاشم اقدام نے مسکرا کر کرسی پر خود کو واپس ڈھیلا سا چھوڑا اور اداسی بھرا مسکرا دیے۔ روشانی نے پہلے تو اپنے لیے نیو اسمارٹ لیپ ٹاپ خریدا جو اسے ترکش لیرا کے حساب سے کافی مہنگا پڑا، پر اس وقت اسے اس کی شدید ضرورت تھی۔ اس کے بعد اس کے لیے ایک بیگ، جبکہ اسمارٹ لیپ ٹاپ کا سائز روشانی کی پسند کا تھا کہ بیگ میں اچھے سے کیری کیا جا سکتا تھا۔ اس کے بعد وہ مال گئی جہاں اس نے اپنے لیے کافی فلیورڈ چاکلیٹس لیں، کچھ اپنے لیے ماڈرن ڈریسز دیکھے۔ اس کے بعد وہ سیدھی بینک گئی، وہاں سے سیکیورٹی کے پروسیس سے گزرنے کے بعد اسے لاکرز تک رسائی ملی۔ ہاشم نے پہلے ہی بینک کال کر دی تھی جس سے روشانی کو اس یو ایس بی تک پہنچنے میں مشکل نہ ہوئی۔ روشانی نے یو ایس بی اپنے قبضے میں کی اور لاکر ویسے ہی بند کرے۔ وہ بینک کے اے ٹی ایم سے کچھ مزید ترکش لیرہ بھی نکالے جسے ویزا اور پاسپورٹ کی فیس کے لیے چاہیے تھے، اور تبھی سے پتہ چلا اس کے اکاؤنٹ میں کسی نے 1 گھنٹے پہلے 7,000 لیرہ کا ڈپازٹ کیا ہے۔ وہ رسید اور باقی ڈاکومنٹس لیے بینک سے نکلی تو پاس سے گزرتے کپل کو دیکھ کر روشانی کو منہ پھیرنا پڑا، کیونکہ وہ دو سرعام ایک دوسرے کو کس کرتے پاس سے گزرے۔ شکر ہے میرے والا شریف ہے، یہ سب برداشت کرنا اٹلی کے پیراسائٹ سے زیادہ مشکل یار۔ ان لوگوں کو سرعام یہ بے شرمی پھیلانے کا خدا کا خوف بھی نہیں آتا کہ کسی سنگل کا بھی دل مچل سکتا ہے۔ وہ بڑبڑاتی ہوئی پارکنگ ایریا آئی، تبھی رک کر مسکرائی۔ ویٹ، میں تو سنگل نہیں، پھر میرا دل، اف روشانے بھول مت، تیرے والا بہت شریف ہے۔ وہ اپنا بیگ گاڑی میں رکھے ساتھ ہی پارس کی طرف سے موصول ہوئے ہارٹ اسٹیکر پر اسے کال ملائے وہیں گاڑی سے لگ گئی۔ آپ نے ڈپازٹ کروایا؟ روشانے کال لگتے ہی پوچھا۔ ہاں، جب تم یہاں سے چلی گئی صبح تو مجھے خیال آیا میں نے تو تمہیں پاکٹ منی دی نہیں۔ وہ فرصت سے کیمپ ہال میں اپنے میٹنگ آفس میں بیٹھا رولنگ کرسی گھماتے بتاتا مسکرایا، یہ پاکٹ منی نہیں، اٹس ٹو مچ پارس۔ وہ تھوڑی بے چین ہوئی۔ فار می اٹس نتھنگ، اور جل پڑی، یہ تم مجھ سے تکلف کس خوشی میں برت رہی ہو؟ وہ پارس کے خفا ہونے پر گہرا سانس اناتالیہ کی خوبصورت شام دیکھتے بڑھ گئی جسے آپ نے مجھے رخصت کرتے ہوئے برتا تھا۔ روشانے ہو اور کوئی موقع جانے دے، پارس نے بہت مشکل سے ہنسی روکی۔ ابھی چند گھنٹے ہوئے ہیں تمہیں گئے ہوئے، تم سے جوگن والی وائبز آ رہی ہیں۔ یہ روشانی کو سراسر مسکراہٹ دینے کی کوشش تھی۔ ہاں اب جلا نے ہون، یہ کہہ کر وہ ہفکی سے بولی، آ جاؤں تمہارے پاس؟ روشانی کا دل پھر سے پارس کو قریب سوچ کر بری طرح دھڑکا۔ نہیں، میں برداشت نہیں کر سکوں گی۔ وہ سہولت سے منع کر گئی۔ کیا میرا آنا؟ پارس نے شوق ہوتے سوال کیا۔ نہیں، آپ کا بے تکلف ہونا۔ روشانی کے رخساروں میں گلاب سے اترے۔ ایسا کیوں لگ رہا ہے کہ مجھے ایک ملاقات اور کرنی چاہیے اس سے، اور ملاقات بھی اچھی خاصی والی، ماحول تو ایسا ہو کہ بنا ماچس آگ لگے۔ پر ویٹ، میرے ہوتے ہوئے اتنے اہتمام کی کیا ضرورت ہے؟ ارے پارس عیسیٰ مغلانی ہوں، اسے بس میں کرنے کو میرا مسکرانا ہی کافی ہے۔ میرے پاس اس کی پسندیدہ آنکھیں بھی تو ہیں، اور دوسری ڈیٹ کے سارے تقاضے بھی پورے ہوں گے۔ میری بیوی مجھے شریف ہی نہ سمجھ بیٹھے۔ پارس نے دل ہی دل میں یہ سب زندگی میں پہلی بار سوچے جھرجھری لی۔ خود روشانی اس کی چپ پر بے قرار تھی۔ سنا ہے تمہیں گاڑی مل گئی، تو ایئرپورٹ سے واپسی پر مجھے لائبریری ڈراپ کر دیں گی آپ مسز پارس؟ وہ ساری خبر رکھے ہوئے تھا۔ روشانی اس کی جاسوسی کی فین ہو گئی۔ مجھ پر نظر رکھی ہوئی ہے؟ وہ بگڑی 15 سالوں سے۔ پارس کے لہجے میں جی بھر کر شدت تھی کہ کتنے ہی لمحے روشانی کچھ بول نہ سکی۔ لائبریری کیوں جانا ہے؟ وہ یہ نازک سی فسو خیز چپ خود توڑ گئی۔ عشق و محبت پر آج پوری رات مطالعہ کروں گا۔ وہ پارس کے بہکے لب و لہجے پر لبوں پر سمٹی مسکراہٹ گوٹ گئی۔ رومانس پڑھنے کا پلان ہے؟ وہ اس بار روشانی کی مسکراہٹ میں ڈیر سرور ملا گیا۔ شرم نہیں آئے گی آپ کو؟ وہ اپنے اندر اٹھتی سرد لہروں کے باوجود گھبرایا سا ڈپٹ گئی۔ کل کو کرنا بھی تو ہے، شرم کیسی؟
इस आदमी के पास इतने दूर से भी रुखसाने को धड़काने का हुनर था। फिर नज़दीकी का सोच कर तो रुखसाने के अंदर आंधी के झक्कड़ चलने लगे। बंद कर रही हूँ कॉल। वो हफ्फत के मारे लाल हुई। प्लीज़ पिक मी। एयरपोर्ट के बाहर लावारसों की तरह खड़ा आदमी दिखाई देगा आपको मिसेस पारस। बाय। वो बिना कुछ किए भी रुखसाने की ऊपर की सांस ऊपर और नीचे की नीचे ही रोक कर कॉल काट गया। न जाने कितने लम्हे लग गए रुखसाने को अपनी फूलती सांस बहाल करने में। एक ये बंदा, ऊपर से मेरे दिल का इनसे मिलने का सोच कर ही मचलना। मुझे लगता है मैंने हिफाजत से पहले इश्क माशूकी में झंडे गाड़ देने हैं। वो अपने दिल के तेज़ धड़कने पर सख्त परेशानी से बड़बड़ाती गाड़ी में सवार हुई। मामला तो वाकई मुहाफिज साहिबा के हाथ से फिसलता महसूस हो रहा था। अमायमा ने आज शाम खाना बहुत रग़बत और मर्ज़ी से खाया। खुद सारा ने इतने दिन बाद अमायमा को रग़बत से खाते देखकर नज़र उतारी। फिर डॉक्टर हमदान ने भी इसके बहुत जल्दी रिकवर करने और कल डिस्चार्ज होने का बताकर मज़ीद खुश किया। भले घर जाने की परमिशन दे रहा हूँ। कल अमायमा पर अपने ज़ख्म की भरपूर केयर करनी है। ज़रा भी दर्द ईचिंग हो तो फ़ौरन मुझसे रब्ता करना। एक मंथ तुम्हारे नए किडनी को अपने फंक्शन प्रॉपरली संभालने में लगेगा। पानी और मिल्क शेक्स का इस्तेमाल ठंड के बावजूद ज़्यादा करना है ताकि किडनी का वर्क टाइम बढ़े। वो सारी हदायत पर फर्माबरदारी से सर हिलाती मुस्कुराई। हातिम इक़दाम कैसे हैं? अमायमा ने अपना पल्स रेट चेक करते हमदान की तरफ चेहरा घुमाते पूछा। सारा के साथ वो भी अमायमा की फ़िक्र पर मुस्कुराए। बेहतर हैं, अभी आए हैं वो थोड़ी देर पहले। थोड़ा पेन था तो पेन किलर चेंज करवाने आए हैं। पेन का सुने अमायमा के चेहरे पर भी तकलीफ़ का असर जागा। आप उनको सबसे बेस्ट पेन किलर देना डॉक्टर हमदान। वो फिर से उनकी तरफ आज से तकती बोली। ऐसी पेन किलर की खसूसियत दवाओं में नहीं इंसानों में पाई जाती है। हमदान की बात पर मायमा ने फ़ौरन नज़रें झुकाईं और सारा के सपुर्द कुछ नई टैबलेट्स का प्रिस्क्रिप्शन बढ़ाकर मुस्कुराते रूम से निकल गए। मैं ये टैबलेट्स लाती हूँ मेरा बच्चा, तुम कुछ खाओगी कैफेटेरिया से? सारा ने प्यार से मायमा के पास आते उसका मुरझाया चेहरा तके पूछा। लॉलीपॉप। मायमा की फरमाइश सुने सारा हंसी, झुककर उसका माथा चूमा। ओके, आराम करो। बीजान के कमरे से जाते ही वो लिहाफ परे करती एहतियात के साथ बेड से उतरी। पेट पर हाथ रखकर होते दर्द पर कराही पर जल्द जिस्म के ठीक से सीधा होने पर दर्द का एहसास ज़ाहिल हुआ। वो आहिस्ता से चलती डोर तक पहुंची और गर्दन दरवाजे से निकाली। उसकी मुतलाशी नज़रें बस एक ही चेहरे की तलबगार थीं। उसके दिल में यह ख्वाहिश जागी कि अगर वो आया है तो उसे देखने ज़रूर आए। वो कितनी देर दरवाजे में रुक कर आते जाते नाशनासा चेहरे तकती। जब मायूसी से वापस जाने लगी तभी उसके कानों में डॉक्टर हमदान के साथ उनके ऑफिस से निकलते हातिब की आवाज़ पड़ी। वो जल्दी से वापस बाहर झांकी तो इसे ब्लैक में दिखाई दिया। डॉक्टर हमदान इसे शायद बाहर तक सी ऑफ करने जा रहे थे। जैसे ही वो दो पास आए अमामा रूम के अंदर हुई और डोर ग्लास पर हथेली रखे वहाँ दिखाई देते हातिब के चेहरे पर हाथ फेरा जो बिल्कुल उसके रूम के बाहर खड़ा डॉक्टर हमदान से बात कर रहा था। क्या मुझसे मिलने नहीं आएंगे? वो सरगोशी में बोल तो बैठी पर जैसे ही हातिब ने दरवाजे की तरफ देखा वो जल्दी से भागने के चक्कर में करा उठी। पूरे जिस्म में दर्द की भयानक लहर जागी और उसकी चीख सुनते ही हातिब अंदर दौड़ा जो अपने पेट पर हाथ रखे इससे पहले लड़खड़ा कर गिरती अमायमा के कमज़ोर जिस्म को हातिब की मजबूत बाजुओं ने अपने हिसार में बरे संभाला। डॉक्टर हमदान भी अंदर दौड़े। हातिब की सुनहरी आंखें देखते ही वो रोना भूल गई। याद रहा तो बस हातिब का नजर आना। तुम क्यों उठी? तुम्हें पता नहीं है अभी चलना फिरना ठीक नहीं? डॉक्टर हमदान प्लीज़ इसका जख्म देखें, ब्लड निकल रहा है। उसकी शर्ट पर फैलते खून को देखे होश में आया जिससे वो मायमा ने भी कपकपाता हाथ अपने जख्म पर रखते मुश्किल से सांस ली। खातिब ने उसे वैसे ही अपना दर्द बुलाए उठाकर मैट्रेस पर बिठाया जबकि वो मैट्रेस की शीट मुट्ठी में दबोचे। डॉक्टर हमदान के पास आने के बावजूद उनके अकब में अपने लिए परेशान हातिब को तक रही थी। ये कैसे हिल गया? मायमा तुम तेज़ बाकी या हिली हो? डॉक्टर हमदान ने उसकी शर्ट ऊपर करते बैंडेज को लहू लुहान देखते हफ्की से पूछा जिस पर वो आंखें भिगोती सर हिला गई। हातिब उसके बैंडेज बदलने तक वहीं खड़ा रहा जिस पर मायमा ने एक बार नजर न उठाई। हातिब की नज़र मायमा के पेट पर मौजूद निशान पर जमी थी जो स्याही माइल था। इसे देखकर उसके अंदर एक अजीब सी आग दहकी। भागना और तेज चलना भी नहीं सह सकती तुम? मैं नर्स को कहता हूँ पेन किलर दे और तुम्हारी शर्ट भी बदलवा दे। डोंट वरी, रो नहीं, अभी दर्द चला जाएगा। वो रोती हुई हातिब को अपने गिर्द ही जकड़ चुकी थी जो बस किसी तरह इस लड़की के दर्द दूर होने का तलबगार था। हमदान रूम से निकले तो हातिब बिना सोचे उसके बिल्कुल करीब जा बैठा जिस सबब वो रोना तो क्या सांस लेना भी भूल गई। उसकी रुखसारों पर आंसुओं की लकीरें थी तो पलकें मुकम्मल भी की। क्यों भागी?
وہ دم سادے سے تک رہی تھی، سوال پر ہوش میں آئی، رونا بھول گئی۔ نہیں، وہ تھوڑی تیز چلنے، وہ جھوٹ نہیں بول سکتی، اس کا اندازہ کیے حاتم نے ہاتھ کی پشت سے اس کی گالیں جو تر تھیں رگڑ کر ویسے ہی امائمہ سے لفظ چھین لیے۔ نہیں چلنا، ایک منتھ تک وائٹ سنیل سمجھ لو خود کو، جو کچھوے سے بھی سلو چلتی ہے۔ حاتم نے اسے ٹوکا تو وہ مدھم سا مسکرائی اور سر ہلا دیا۔ آپ کا درد کم ہوا؟ وہ اپنی تکلیف بھول کر اس کے درد کے لیے فکر مند تھی۔ یہ اناتالیہ کے امیر کی جان پر بنتا محسوس ہوا۔ پین کلر بدلوائی ہے، آ جائے گا۔ ایک پرسنل سوال کر سکتا ہوں؟ امائمہ اس کی تمہید پر پریشان ہوئی۔ نہیں، وہ نظریں جھکا گئی۔ ٹھیک ہوں، بتایا تھا۔ تمہارے لوور ابڈومینل ایریا کے قریب اسکار کیسا ہے؟ یہ تو جلنے کا نشان لگ رہا ہے۔ وہ اس کے سوال پر حانک بنی حاتم کی آنکھیں کھوجنے لگی۔ آپ کو گناہ ملے گا۔ وہ روحان سی ہوئی۔ وہ کیوں؟ حاتم کو حیرت ہوئی۔ میں نے کسی غلط نیت سے نظر نہیں ڈالی۔ ڈونٹ بی اپسیٹ۔ دیکھو، ہم کتنی ریلیٹیوز تو بن ہی چکے ہیں، سو تم مجھے اتنا تو بتا سکتی ہو، مجھے فکر ہو رہی ہے۔ اس کے صدمے کو کم کرتا اس بار دوستانہ لہجے میں بولا، لیکن امائمہ نے منہ پھیر لیا، آنکھیں آنسوؤں میں ڈوب گئی۔ یہ میرا پرسنل میٹر ہے، اب آپ جائیں۔ وہ ہنوز حاتم کی سابقہ مداخلت پر روٹھی رہی۔ جیسا تم چاہو، اپنا خیال رکھو گی نا؟ وہ اس کے پاس سے اٹھ گیا تو امائمہ نے فوراً سے واپس اسے ہاری تشنہ نگاہوں سے دیکھا۔ نو، وہ فوراً بلا ارادہ بولی، میرا مطلب جی۔ آنکھوں میں تیرتی بے چینی کو ہر ممکنہ چھپاتے مقابل کو مطمئن کرنے کی کوشش میں اور مضطرب کر گئی۔ گڈ بائے۔ وہ مٹھی بھینچتا دروازے کی طرف بڑھا اور امائمہ کو سمجھ نہ آیا اب کیا بہانہ کر کے روکے۔ یہ پینٹنگ بہت اچھی ہے، کل میں اسے گرلڈ ساتھ لے جاؤں؟ حاتم کے ہونٹوں پر رسیلی سے مسکراہٹ نمودار ہوئی، لیکن جب تک پلٹا غائب ہوئی، امائمہ کو محسوس ہوا ان سنہری آنکھوں کی تپش کے آگے وہ کسی بھی پروانے سے جل جائے گی۔ میں جب بہت بور ہوتا ہوں تبھی ایسے بیکار فن پارے تخلیق کرتا ہوں۔ تم اسے ایک شرط پر لے کر جا سکتی ہو۔ سنسنی پھیلائے وہ پھر سے پاکٹس کی جیبوں میں ہاتھ دساتا سر پر آ رکا۔ شرط؟ کیسی شرط؟ وہ ہکلائی۔ در حقیقت اس سے قریب کھڑا حاتم برداشت کرنا آسان نہ تھا۔ مجھے بھی برداشت کرنا ہوگا اس کے ساتھ۔ امائمہ نے روکی سانس خارج کی۔ مطلب آپ کو بھی اپنے گھر لے جاؤں؟ یہ سوال سراسر ایک الگ ہی حسن لیے تھا، جس کے بدلے امائمہ کو حاتم مقدام کی خاص نظر میسر آئی، ٹھہری، گہری اور بے حد ملائم۔ آئیڈیا اچھا ہے۔ وہ شرارت پر اترا تو اس کے مذاق کرنے پر امائمہ کی پلکیں جھک گئیں۔ کبھی کبھی میرے ساتھ آؤٹنگ پر، کبھی کافی پر، کبھی لنچ پر، کبھی ڈنر پر، کبھی یوں ہی واک پر جانا ہوگا، بنا اعتراض کیے۔ اس بار امائمہ کو اپنی پیشکش سے ڈرا گیا۔ وہ سہم کر سر اٹھائے سے تکنے لگی، جیسے سمجھنے کی کوشش میں ہو کہ وہ دنیا جیسا ہے یا ساری دنیا۔ مجھے ڈر لگتا ہے۔ وہ اس کی آنکھوں میں جمع خوف پر دھیرے سے ہاتھ بڑھا کر اس کے بالوں کو سہلانے لگا۔ امائمہ اس کے چھونے پر اس کی پہنچ سے دور ہوئی۔ اس کا گریز کچھ زیادہ دل ہراش تھا۔ ول یو میری می؟ حاتم اس کے ڈر کو دیکھتے واپس اس کے پاس بیٹھا۔ وہ جو اس کی آنکھوں میں آنسو جمع تھے ٹپک کر اس کے رخساروں پر اترے۔ کیوں؟ وہ اسی بکھرے لہجے میں حاتم کو تکتے منمنائی۔ ہاں یا نہ کرو، یہ کیوں کیا ہوتا ہے؟ وہ سخت بدمزہ ہوا۔ نہ۔ اس سے پہلے وہ نہ کرتی حاتم نے انگلی کی پور اس کے نرم ہونٹوں پر جما دی۔ مائمہ یوں تھی مانو جسم سے سارا لہو خشک ہو گیا ہو۔ نہ کا آپشن ضبط کر رہا ہوں۔ وہ اس کے پاس اقرار کے سوا کچھ چھوڑنا ہی چاہتا نہ تھا۔ امائمہ بدحواسی کی کیفیت میں مبتلا حاتم مقدام کے اندر چلتی قیامت سے بالکل بے نیاز تھی، پھر بھی قیامت جیسی تکلیف محسوس کر رہی تھی۔ ارے حاتم بیٹا! سارا کے روم میں داخل ہو کر شفقت سے پکارنے پر وہ بیٹھے بیٹھے ہی سارا کی طرف گھوما۔ جی کیسی ہیں آپ؟ وہ اٹھ کر سعادت مندی کے سنگ اپنا سر جھکا کر ان سے ہاتھ پھروائے رسانیت سے پیش آیا۔ جی اٹھی ہوں تمہارے سبب۔ ہمیشہ سلامت رہو میرے بچے، تم نے میری پوری کائنات بچائی ہے۔ وہ مشکور و ممنون کے ساتھ جذباتی تھیں، جبکہ امائمہ کی تو دھڑکن تھمی تھی۔ میں وسیلہ بنا ہوں بس، بچانے والا اللہ ہے۔ آپ مجھے اپنی یہ کائنات دے سکتی ہیں؟ حاتم کے اچانک یہ سوال پر سارا کے چہرے کا رنگ تو اڑا ہی، امائمہ تک سن پڑی۔ میں سمجھی نہیں۔ سارا کے ہاتھ پیر پھولے۔ آئی وانٹ ہر ایز مائی وائف۔ جتنا وقت چاہیے سوچنے کے لیے لیجیے۔ آئی نو اپنی کائنات، اپنی دنیا میرے ہاتھ تھمانا آپ کے لیے آسان نہیں، پر میں اسے خود سنبھالنا چاہتا ہوں، ہمیشہ نظروں کے سامنے رکھ کر۔ آپ کے جواب کا انتظار رہے گا سارا۔ ٹیک کیئر۔ وہ سارا صاحبہ کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت مفلوج کرے لمحہ پر پلٹا تو دم ساتھ کر تکتی امائمہ کا ہچکی کی صورت سانس لینا اس کے لیے شاید عادی ہاں تھی۔ تبھی وہ مسرور انداز اور اپنے باوقار انداز میں وہاں سے چلا گیا، اور سارا کی حالت تو زیادہ بگڑی تھی، لیکن امائمہ فارس کا دل تو اس شخص کی مٹھی میں دبا اس کے ہمراہ نکل لیا۔
ماحول پر جیسے حیرانگی، سکوت اور سکتہ طاری ہوا جو سراسر فطری تھا۔ یہ کیا کہہ کر گیا ہے مائمہ؟ سارہ نے ہونک انداز میں مائمہ کی طرف دیکھا تو وہ خود بھیگی سانس کھینچتی لا علمی سے آنکھیں چکا گئی۔ جاری ہے، کیا حاتب کو محبت ہو گئی یا اس پیچھے بس تلافی کی نیت ہے؟ مجھے تو بھائی ابراہیم کی طرح دال کالی لگ رہی ہے، اور روشانی اور پارس کا تھوڑا مزید رومانس لیکن بہت زیادہ یونیک ہو جائے تو بیسٹ سین اور ڈائلاگ کے ساتھ چینل لازمی سبسکرائب کریں اور بتائیے گا کہ کون سا سین، کون سا ڈائلاگ آپ کو بیسٹ لگا آج کے ایپیسوڈ کا۔ تو ملتے ہیں ایپیسوڈ 17 میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اچھا سا ریویو اور پیارا سا تبصرہ دینا بالکل مت بھولیے گا، اور جاگ جائیے پلیز، سب جاگ جائیے اس سے پہلے کہ میں آپ کو جھنجھوڑ ڈالوں۔ بائے بائے۔